बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बदलो और मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, 8 सितंबर को पीटीआई का जलसा होना था और वो हो गया, मगर जलसे के बाद उठने वाली धूल से पूरे मुल्क का सियासी माहौल धुंधला गया है। किसी को कुछ ना दिखाई दे रहा है ना सुझाई दे रहा है। पार्लिमान के तकद्दुस को पामाल करते हुए पीटीआई के 10 के करीब अरकान असेंबली को जिस तरह गिरफ्तार किया गया, उसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती। इस पर तरह यह कि हुकूमती वज़रा अली अमीन गंडापुर की जिस तकरीर को उन गिरफ्तारियों का जवाज बनाकर पेश कर रहे हैं, वो तकरीर उन मुकदमात के दर्ज होने के बाद की गई जिनमें उन अरकान को गिरफ्तार किया गया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब के मुताबिक आईजी इस्लामाबाद का बयान यह है कि इन गिरफ्तारियों के मुतालिक स्पीकर कौमी असेंबली को इल्म था। स्पीकर और दूसरी जानिब स्पीकर इससे लाइल्मी का इजहार कर रहे हैं। हमने हर चीज प्रोसीजर को फॉलो करते हुए की है। प्रोसीजर के बगैर कोई चीज नहीं की। वो सारे के सारे प्रोसीजर्स जो हैं, वो मैनुअल जो हैं, वो तमाम के तमाम जितनी इंस्ट्रक्शंस हैं, उन तमाम इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए किया है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ बजाय मजम्मत करने के ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस अरकान की अहाता पार्लिमान से गिरफ्तारियों को जलसे में होने वाली तकारीर का रद्द अमल करार देकर जवाब पेश करते रहे। ये सियासत है, यहाँ पे रंगबाजी नहीं चलेगी। ये सीरीज जो है वाकयात की, उन्होंने कल रात का रिएक्शन जो है वो पैदा किया। उनका कहना था अली अमीन गंडापुर ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो सबको मालूम है। हाथ जोड़कर कहता हूं, अली अमीन गंडापुर 2 नंबर आदमी है, इस पर भरोसा मत करें। मैं हाथ जोड़ के कहता हूं, गंडापुर 2 नंबर आदमी है, ना उस पर ट्रस्ट करें। कौमी असेंबली में पेश आने वाले हालात पर बेबसी का इजहार करते हुए स्पीकर कौमी असेंबली ने स्पीकर के ओहदे से इस्तीफा देने का भी इंदिया दे दिया। मुझे आप सब की बातों से लग रहा है कि शायद मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूं। जिस तरह कहा जा रहा है कि जी किसी ने कहा इजाजत दी नहीं दी, तो मुझे भी मेरा ख्याल है अंदर जाके सोचना चाहिए कि क्या मुझे भी यहाँ रहना चाहिए या नहीं। अगर आपके जहन में ये बात है तो फिर मुझे भी सोचना पड़ेगा इसका। और दूसरी जानिब कहने वाले तो ये कह रहे हैं कि ये सब आईनी तरमीम करने के लिए रास्ता हमवार करने की कोशिश है। जिस तरमीम के तहत सुप्रीम कोर्ट के जजेस की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की जा रही है, उस आईनी तरमीम के लिए हुकूमत को कौमी असेंबली और सेनेट में 2/3 अक्सरियत की जरूरत है। 2/3 अक्सरियत के लिए कौमी असेंबली में 224 और सेनेट में 63 वोट दरकार होते हैं, जबकि कौमी असेंबली में हुकूमती अरकान की तादाद 211 है और सेनेट में 54। 2/3 अक्सरियत के लिए हुकूमत को कौमी असेंबली में मजीद 13 अरकान असेंबली की और सेनेट में मजीद 9 सेनेटर्स की जरूरत है। इस टाइम पे JUIF भी इस तरमीम की मुखालफत करती दिखाई देती है। जुमेरात को कौमी असेंबली में इजहार ख्याल करते हुए मौलाना फजलुर रहमान साहब का कहना था कि फौज, अदलिया और ब्यूरोक्रेसी में एक्सटेंशन का कल्चर गलत है, हम इस रिवायत को आगे नहीं बढ़ने देंगे। एक्सटेंशन का अमल अगर फौज के अंदर है तब भी गलत है, अगर अदलिया के अंदर है तब भी गलत है, अगर सिविल ब्यूरोक्रेसी के अंदर है तब भी गलत है। इस हवाले से हमारी पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह है। हम अपोजिशन हैं, इस पर अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे और कभी हम इस मुल्क के अंदर एक गलत रिवायत की बुनियाद नहीं डालने देंगे। और BNP मैंगल ने भी इस आईनी तरमीम की मुखालफत का ऐलान कर दिया है। हुकूमत की जानिब से आईनी तरमीम के लिए नंबर पूरे होने का दावा अब भी सामने आ रहा है। नंबर सिर्फ उसी सूरत में पूरे हो सकते हैं जब हुकूमत को अपोजिशन अरकान की हिमायत हासिल हो, और यह सिर्फ इसी तौर पर मुमकिन है कि हॉर्स ट्रेडिंग फिर से की जाए। सादुल्लाह बलोच आए, उनको अगवा किया गया और अब वो गायब है। और ये सब कुछ क्यों हो रहा है? ये सब कुछ सिर्फ इसलिए हो रहा है कि कल जो आईनी तरमीम ये पेश करना चाह रहे हैं बिल कौमी असेंबली में और उसके बाद सेनेट में, उसके लिए हमारे लोगों को डरा धमका के तोड़ा जाए। और इस आईनी तरमीम का मकसद सिर्फ और सिर्फ कोई इस बारे में इबाम ना रहे, जनाब काजी फैज ईसा साहब को मुलाजमत में कायम रखना है। और हुकूमत की नजर यकीनन उन अरकान पर होगी जिनकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद अभी तक कौमी असेंबली में आजाद हैसियत बरकरार है। अगर हुकूमत आईनी तरमीम करने में कामयाब हो जाती है तो मंजरनामा क्या होगा, आज के शो में इसी पर बात करेंगे। नाज़रीन, अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूं। मेरे राइट साइड पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर हुमायूं मेमन साहब हैं, सेनेटर हैं, और मेरे लेफ्ट साइड पर नासिर भट्ट साहब हैं, PMLN से इनका ताल्लुक़ है, ये भी सेनेटर हैं, और कामरान मुर्तज़ा साहब हमें स्काइप पर ज्वाइन करेंगे। डॉक्टर साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक्सटेंशन, जुडिशल पैकेज, तरामीम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ स्टैंड करती है? रीज़न कि आज ही आपकी पार्टी की कुछ स्टेटमेंट्स आई कि जी हमारे MNAs जो है वो गायब है एट दिस मोमेंट।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए इसमें कोई शक नहीं, आपको पता है कि एक दो के तो घर से उनकी बीवी को, उनकी बेटी को, उनकी भाभी को, सबको उठा के लेकर गए हैं। और देखिए एक तरफ हम लोग यहाँ कहते हैं कि जब कोई बात करता है तो आप कहते हो कि ये औरत के खिलाफ ये है और पता नहीं क्या, और ये सारे वो फीमेल के खिलाफ एक वो जहाँ, दूसरी तरफ इस लिहाज से आप एक औरत के साथ कर रहे हो, उनके लोगों के बीवियों को, बेटियों को, सादुल्लाह बलोच, मैं नाम नहीं लेना चाहता था लेकिन सादुल्लाह बलोच, इज दिस व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट? नंबर 2, देखिए जो तरमीमी बिल होता है ना उसमें दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, एक नेशनल असेंबली और एक सेनेट। नेशनल असेंबली में इन्होंने 41 बंदों का इन लोगों ने, इलेक्शन कमीशन ने, सुप्रीम कोर्ट ने उनको डिक्लेयर किया हुआ है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर हैं। इलेक्शन कमीशन ने उनको अभी भी नोटिफाई नहीं किया। और अभी एक और चैनल में बैरिस्टर अकील ने कहा है कि उनको लीगलाइज किया है कि वो फ्लोर क्रॉसिंग करे, ये उनके अल्फाज थे, लीगलाइज किया है, लीगलाइज कर दिया है कि वो फ्लोर क्रॉसिंग करे। बिंगो, हॉर्स ट्रेडिंग, दिस इज एग्जैक्टली हिज एग्जैक्ट वर्ड्स, कि उन्होंने कहा है उनको लीगलाइज कर दिया था डिसीजन से कि वो फ्लोर क्रॉसिंग कर सके। Okay. You understand what I'm saying? वो उसका आई थिंक उसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आई थिंक कॉन्टेक्स्ट ये नहीं कि उनको इंडिपेंडेंट ही करार दिए हुए, तो एज एन इंडिपेंडेंट दे कैन जॉइन एनीवन। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट डिक्लेयर किया है, okay. और उनको कहा 15 दिन के अंदर अपनी जमा करा लो, उन्होंने जमा भी करा दिए हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उनको ये लीगलाइज नोटिफाई नहीं किया, लीगलाइज कर दिया कि तुम फ्लोर क्रॉसिंग कर सकते हो। ओके, अब समझ आ गई, ये हुकूमती है, समझ आ गई, ठीक है। अब दूसरी बात आ जाती है, और कामरान मुर्तज़ा साहब आपके साथ हैं, वो आपको बता देंगे। दो चीजें हैं, कामरान मुर्तज़ा साहब ने जो कहा है मुख्तलिफ जगहों पे कहा हुआ है, हमदुल्ला साहब ने जो मुख्तलिफ जगह, और सबसे बड़े मौलाना फजलुर रहमान ने जो नेशनल असेंबली में कल कहा है, उन्होंने कहा है कि हम ये जो एक्सटेंशन है और इस पे कैटेगोरिकली हम लोग वो नहीं करेंगे, बट इस्लाहात पे सपोर्ट करेंगे। देखिए इस्लाहात, जुडिशियल इस्लाहात के ऊपर आके सपोर्ट करें, आप जरूर करें, आप उसके अंदर इस चीज की, इस बात को, जुडिशियल इस्लाहात पे कौन नहीं करेगा, ठीक है, लेकिन अगर आप जुडिशियल इस्लाहात ये करते हैं कि मैं 5 नंबर वाले जज को मैं चीफ जस्टिस बना लूंगा, क्योंकि ये वो 5 नंबर वाला जज उन 2 जजों में से एक है जिसने डिसेंटिंग नोट लिखा हुआ है, जिसने डिसेंटिंग नोट नहीं, जिसने मेन नोट लिखा हुआ है, और जिसने जिन लोगों ने ये कहा था कि जी ये जो सीनियर मोस्ट, ये जो जजमेंट है 8 उसकी मेजॉरिटी की है, आप लोग उसको फॉलो ना करें, इसका मतलब है आप उनको लेकर आ जाओगे जस्ट बिकॉज कि वो इस किस्म की बात करें। अच्छा, मौलाना साहब ने बड़ा डिटेल में बात की ना कल भी इसके ऊपर, उनका फिटनेस भी चेक करनी है, आपने देखना है कि किस बिल्कुल करें, आप फिटनेस भी चेक करें। इस वक्त अगर आप हर लिहाज से देखें, जो प्यूनी जज है जस्टिस मंसूर अली शाह, ही इज द ओनली ज्यूरिस्ट इन पाकिस्तान जिसका इंटरनेशनल लेवल है, जो इंटरनेशनल ज्यूरिस्ट है, जिसको हार्वर्ड, जिसको कैम्ब्रिज, जिसको ऑक्सफोर्ड, जिसको हर जगह पे बुलाया जाता है। आप उसी को हटा दोगे और ऐसे लोगों को लेकर आओगे, फिर आप कहते हो कि ये वो जस्टिस मुनीर जैसे फैसले हो रहे हैं, या फिर आप कह दोगे कि जी किसी ने जुल्फिकार अली भुट्टो को कत्ल कर दिया और फिर उसके 40 साल बाद आपको के, जब हम इस किस्म के जजेस लेकर आएंगे या जब हम मैरिट की पामाली करेंगे तो फिर इस किस्म के तो फैसले आएंगे ही आएंगे। लेकिन असल जो है ना वो है सेनेट, और मैं ये समझता हूं कि जो मौलाना साहब ने बात की है, आई एम श्योर मौलाना साहब उससे पीछे नहीं हटेंगे, वो किसी रैपिंग में भी उसके उस तरफ नहीं जाएंगे। अगर वो किसी भी रैप में चले जाते हैं कि वो कहते हैं कि जी हाँ ये सारे जुडिशियल रिफॉर्म्स आए हैं और इसके साथ हम इन जजेस को भी एक्सटेंशन दे दें, इसके साथ हम 5 नंबर वाले जज को भी ले आए, अगर वो ये कर लेते हैं तो फिर आवाम भी जानती है, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि लोग कहेंगे कि आपने डील कर ली है। उस वजह से मेरा ये ख्याल है, और जनरली हम लोगों का ये ख्याल है, जैसे मौलाना साहब ने स्टैंड लिया है, मेरा ये ख्याल है वो ये नहीं करेंगे। मौलाना साहब स्टैंड लेके हैं अभी खड़े हुए, उन्होंने कहा जी मैं ऑपोजिशन करूंगा, व्हाट डू यू थिंक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं ये 1-2-4 बातें मेरे भाई ने की हैं कि देखें फ्लोर क्रॉसिंग, सुप्रीम कोर्ट
نے تو کچھ عرصہ پہلے فیصلہ کیا کہ ہم 15 دن دے رہے ہیں. انہی بات کا جواب دے رہا ہوں کہ جن لوگوں نے تو پی ٹی آئی جوائن کی تھی وہ تو ٹھیک ہے, جن لوگوں نے تحریک سنی اتحاد جنہوں نے وہ جس میں وہ بھی شامل ہو گئے تھے نا سنی اتحاد میں, ان کو کہتے ہیں آپ آج کے بعد ہم حکم دے رہے ہیں آزاد ہے. آزاد ہونے کے بعد ایسا نہیں تھا, میں تھوڑا سا بتا دوں آپ کو, پھر یہی کہا تھا تھوڑا سا ڈیٹیل میں بتا دوں کہ وہ جب نامینیشن پیپر سبمٹ ہوئے تھے, جن کے جب نامینیشن پیپر الیکشن لڑنے سے پہلے جنہوں نے وہاں پر تحریک انصاف لکھا تھا ان کو نوٹیفائی کر دیا گیا. بٹ ایک چیز تو بٹ صاحب آپ کو اور مجھے سب کو پتا ہے نا, یہ جو تمام آزاد اراکین تھے یہ والے جو 41 ہیں یہ تحریک انصاف کے ووٹوں سے آئے ہوئے. You know that لکھا کیا تھا آزاد, ان سب کی پلیز دیکھیں قانون کیا کہتا ہے. ان کے پاس انتخابی نشان نہیں تھا. نہیں یہ دیکھیں نا, انتخابی نشان نہیں تھا تو ان کو انتخابی نشان تو ان لوگوں کے پاس بھی نہیں تھا جنہوں نے لکھا کہ ہم تحریک انصاف, ان کا بھی نشان انتخابی نشان اور تھا. یہ جو 39 کے کتنے تھے obviously, لیکن انہوں نے ڈاکومنٹس میں لکھا نا کہ تحریک ان لوگوں نے کہا تھا ہم آزاد ہیں. اس کے اوپر پھر واپس ہمیں اس فیصلے پہ جانا پڑے گا نا, کئی فائدہ سوال ہے جو وہ خود کہتے ہیں کہ انٹرپریٹیشن الیکشن کمیشن نے غلط کی, واپس وہاں پہ جانا. اب دیکھیں پلیز مجھے جواب دیں. دیکھیں 62 60 کس پہ لاگو ہوتا ہے؟ تازی اور امین 62 63. ٹھیک ہے, فلور کراسنگ کرو تو کیا ہوتا ہے, بندہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. یہ کس قانون کے تحت انہوں نے کہا کہ جی آپ جو 42 بندے ہیں میرے خیال ہے 41 ہیں, آپ سنی یہ چھوڑ دیں جو جماعت جس میں آپ شامل ہوئے, جس میں منصور علی شاہ صاحب اور وہ باقی ججز ہیں وہ جواب دیں گے. کیا جواب, کیا قانون کیا کہتا ہے جی؟ جواب نہیں دے کہ سپریم کورٹ اپنا قانون نہیں بنا سکتا. قانون وہی ہے جو آپ تشریح تو کرتے دیکھیں نا, تشریح یہ کیا تشریح ہے؟ پھر آپ نے جن لوگوں نے پہلے آپ نے میاں نواز شریف کو 62 63 پہ ڈسکوالیفائی کیا کہ آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی جو بنتی تھی, لہٰذا آپ کو ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں. تو یہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ اوپر رب تعالیٰ بھی بیٹھا ہے, جب آپ غلط فیصلے کریں اس کے جواب اسی وقت رب تعالیٰ دے دیتا ہے. اچھا اب مجھے بتائیں, وہ آزاد بندے اپنی وہ چلے گئے اس میں, اس جماعت کو اب سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ آپ ان کو چھوڑ دیں, ہم آپ کو 15 دن دے رہے ہیں, آپ سیدھے چلے جائیں پی ٹی آئی میں. اچھا پی ٹی آئی نے سیٹیں مانگی نہیں, مخصوص نشستیں, ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں آیا نا, ڈیٹیل ججمنٹ نہیں آیا, اس لیے کہ یہ ہوتا ہے ایسا. ابھی آج شکر آج اس کی ان کی تعریف کریں. قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کیا کیا عمران خان نے جب ان کی حکومت تھی, ان کے خلاف ریفرنس آ گیا, وہ لڑے اپنا قانون. ریفرنس کے بعد بڑی گفتگو بھی ہوتی ہے, ریفرنس کے بعد میں بات کرتا ہوں. اب وہی آ گیا ثاقب نثار, وہ کیا کرتا رہا ان کے لیے, سارا کچھ آپ کے سامنے ہے نا. فائز عیسیٰ پکڑا گیا. بات سے مجھے واٹس ایپ یہ لگ رہا ہے کہ غصہ وہ ریفرنس کا نکل رہا ہے. نہیں غصہ یہ, اب قانون کہتا ہے کہ آپ آزاد ارکان کو ایک اگر جماعت میں وہ شامل ہو گئے, ان کو ہوتا تھا 3 دن پہلے, انہوں نے دیے 15 دن, کیونکہ اسپیشل سرکمسٹانسز تھے نا. کیا اسپیشل, قانون کے آگے کوئی اسپیشل سرکمسٹانسز نہیں ہوتے, جو قانون ہے وہی ہوتا ہے. اب وہ اگر ان کو چھوڑ کے وہ آزاد ہے نا, جہاں مرضی چلے جائیں. آپ نے سپریم کورٹ نے کہہ دیا جی آپ کو اس جماعت سے نکل کے 15 دن میں جدھر مرضی چلے جائیں, قانون پہ مت جائیں, قانون پہ نہ جائیں, 90 دن میں الیکشن بھی قانون پہ نہ جائیں, نہیں 90 دن میں اس میں الیکشن بھی کرانے, آئین اور قانون وہ جاتا تھا نا, 90 روز میں الیکشن بھی کروانے تھا. ابھی آپ مجھے بتائیں, اگر ججز کی تعداد ایج میں اگر 3 سال اضافہ ہوتا ہے, میں ایک بات کرتا ہوں, تو یہ ایک جج کے لیے کہ سب کے لیے اکراس دا بورڈ, تو پھر سبھی کے لیے اگر وہ ہو جاتا ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ اس کے برائی یہ ہے یا اس میں جو ان کا سٹانس ہے, میں تو برائی نہیں کہہ سکتا اس کو, لیکن تحریک انصاف کا جو سٹانس ہے وہ ان کی جو اب سے چند گھنٹے پہلے بانی چیئرمین کی ٹویٹس ہے نا, جن کے اوپر آئی تھنک اب انکوائری بھی سٹارٹ ہوگی اور ایف آئی آر بھی ہونے جا رہی ہے, وہ ان کی ریزرویشن ہے. تو یہ دیکھیں نا, اور عمران خان کا ایک ہی وتیرہ ہے کہ اس ملک میں امن نہ ہو. اور آپ دیکھیں گنڈا پور نے کیا کیا, وہ کس کی زبان بولتا ہے؟ عمران خان کی. وہ اس کی جماعت کے ہیں تو انہی کی زبان بولیں گے. کیا کیا انہوں نے ہماری وہ مریم نواز شریف کے بارے میں, کیا کچھ کہا گنڈا پور نے, کیا ایک وزیر اعلیٰ کو یہ اس کو زیب دیتا ہے اس طرح کی باتیں کریں؟ کیا کیا انہوں نے 8 سپٹمبر کو ایس ایس پی کو مارا, پتھر مارے, پولیس والے زخمی کیے, پھر آپ مجھے بتائیں کہ جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ جو آپ کا 9 مئی کو انہوں نے کیا کیا, ان کا ایک ہی کام ہے. میں متفق ہوں آپ سے کہ اگر یہ سب کچھ ہوا ہے اس کے اوپر ایف آئی آر بھی ہونی چاہیے, انکوائری بھی ہونی چاہیے, گرفتاریاں بھی ہونی چاہیے, لیکن پارلیمان کے اندر سے گرفتاریاں ہونی چاہیے. میں اس کو غلط کہتا ہوں, میری سنیں نہیں, کیٹیگوریکلی اس میں دیکھیں, میں خود کہتا ہوں, ہم نے سینیٹ میں بھی یہ بات کی, اسپیکر صاحب نے غلط ہوا ہے, دیکھیں نا غلط ہوا ہے, نہیں ہونا چاہیے. پرائم منسٹر نے اس کو کنڈیم نہیں کیا. نہیں دیکھیں کیا ہے, پلیز دیکھیں, انہوں نے تو حملہ کروایا ہے. شہباز شریف صاحب کی کوئی انہوں نے تو حملہ کروایا ہے. اچھا مجھے بتائیں, شہباز
शरीफ ने हमला करवाया है। मैं एक बात करूं, एग्जीक्यूटिव के नीचे स्पीकर ये जो किसके होता है, नीचे मुझे बताएं, ये कस्टोडियन सारे होता है ना, किसके- मालिक होता है। नहीं एक मिनट है, स्पीकर मालिक होता है, पुलिस स्पीकर। और ये आर्मी किसके अंडर आती है? ऑब्वियसली कैपिटल किसके अंडर आती है? ऑब्वियसली कैपिटल है। तो नहीं एक मुझे बात बताएं, असेंबली के अंदर तो जो प्राइम कुछ होता मिनिस्टर है is the स्पीकर की executive, जिम्मेदारी होती है ना। अब Yes. एक मिनट, स्पीकर ने क्या किया, अब एक कमेटी भी बन गई, पुलिस वाले भी मुअत्तल हो गए, उन्होंने कहा जी प्राइम पुलिस वाले मिनिस्टर कौन को से? मुअत्तल पुलिस होना वाले कौन से चाहिए। मुअत्तल हुए? तीन पुलिस वाले प्राइम मुअत्तल हुए, जो मिनिस्टर अंदर घुसते को- जिन्होंने सार्जेंट पकड़ा। एट आर्म्स, प्राइम सार्जेंट एट आर्म्स और वो मिनिस्टर को मुअत्तल नेशनल होना असेंबली का चाहिए। स्टाफ, इलेक्ट्रीशियन, उसमें देखे ना, जो लाइट बंद की थी, एक वो- अच्छा वो- सुने, एक वो बात याद करें, मौलाना फजल रहमान साहब के हुआ मैंने तब सुने, भी- सुने प्लीज, तब अच्छा, क्या हुआ, ठीक उनकी है। पगड़ियां अच्छा, उतारी, उस पे जरा उनको clarify arrest आप दोनों किया। मुझे please कर दिए, डॉक्टर लेकिन साहब, एक बात जब तो हुई ना कि उस वक्त कोई बोला भी नहीं। अच्छा आज सर, तो एक स्पीकर साहब सेकंड, ने फैसला उसको किया। आवाम के लिए थोड़ा सा क्लैरिफाई करते हैं। जब वो हुआ था फेडरल लॉजिस वाला सारा मामला वक्त हुआ law था, नहीं था। लॉ नहीं था, ये मैं ये क्लैरिफाई law करना बना चाहता है। था। देखिए, और कल इमरान खान अयाज वैसे तो सादिक नहीं साहब ने कहता। बात अच्छा, की, उस वक्त law नहीं कल था। अयाज सादिक साहब ने इमरान बात खान की, याद नहीं वैसे था, तो नहीं एक कहता। क्या क्या स्पीकर साहब ने कंडेम किया कि ये गलत हुआ है मेरे पार्लियामेंट में? सरदार उठा याद के सादिक बोले- साहब ने असेंबली में फजलुर रहमान साहब जब बात कर रहे थे तब कहा कि आपने इस इशू को टेकअप किया और हमने कानून बना दिया कि ये फेडरल लॉजिस भी पार्लियामान का हिस्सा हिस्सा है। तस्वुर होंगे। उससे पहले नहीं थे। देखे ना, उससे पहले कम से कम वो ये तो कह देते स्पीकर साहब कि ये जो कुछ हुआ गलत, कि क्या कुछ किया उनको रात को स्पीकर साहब ने तो आपके स्पीकर साहब तो बार बार कह रहे हैं, अयाज सादिक साहब तो मैं बार बार उनकी बात कर रहा हूँ, जब इनके दौर में हुआ था उस दौर में कोई बोला, असद कैसे जवाब हमसे दे दूं? कंडेम भी मैं नहीं किया इनकी किसी ने। बातों का जवाब दे दूं जी, जी, लीगल प्लीज, तरीके प्लीज। से। देखें, इमरान खान ने वैसे तो नहीं कहा हुआ ना कि एक तो अनपढ़ है, ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। ये इसी हालत में पहुंच गए। अब सुन ले, अब मेरी इमरान बात सुन खान ले, आज अब इस सुन हालत ले, में क्यों सुन ले, पहुंचा है? एक मिनट, इन लोगों की भट्ट वजह से। भट्ट साहब अब सुन ले, जी जी, जो वो लोग हैं ना, जो एक 41 लोग हैं जिनके बारे में उन्होंने कहा है, ये याद रखे एक चीज हुई है। चीफ जस्टिस 11-2 के लिहाज से चीफ जस्टिस ने कहा है कि मेरे फैसले के इंटरप्रिटेशन गलत है। वो जो डिसीजन था जो इलेक्शन कमीशन ने लिया था जनवरी में, ख्याल में 13 थी या 17, वो डिसीजन सेट असाइड हो गया। जब डिसीजन सेट असाइड हो जाता है ना, तो उसके बाद वाला जितना भी काम होता है वो खत्म हो जाता है, उससे पहले चले जाते हैं। ये वो कौन है, वो आसमा जिलानी का वो जिलानी का जो केस है, उस बेसिस पे हुआ था कि जस्टिस मुनीर है, आसमा तसद्दुक की आत्मा को उसमें, खैर एनीवे, ये 1972 का केस है। उन्होंने जो जस्टिस मुनीर के डिसीजन को बता दिया था कि जब बेस गलत तो सारा हो जाता है। अब उनको जो 15 दिन दिए वो आर्टिकल 57 ऑफ द इलेक्शन एक्ट के तहत दिए, जिसमें अगर आप देखें 15 दिन मिलते हैं उनको, एक फ्रॉम नॉमिनेशन टू द फाइलिंग, उनको वो 15 दिन मिले। क्यों? वो सेट असाइड हो गया। इस वजह से आप उससे पीछे जाएंगे, आप इलेक्शन की बात खत्म हो गई है। अब इलेक्शन का मसला नहीं है, इलेक्शन से पहले का मसला है। एक बार ये एक है। नंबर टू, इसका मैं जवाब आपने नहीं, नंबर नहीं, आप सुने ना, complete प्लीज, कर आपने अपनी जी। बात की, मैं बताऊं। जब 8 जजेस ने ये फैसला किया, 8-2 का फैसला है ना जी, मखसूस नशिस्तों पे, उन्होंने किस कानून के तहत 62, 63 को खत्म कर दें, फिर तब ये हो सकता है ना। आप मुझे सेट असाइड हो गया है, कानूनी सेट असाइड हो गया, खत्म हो गया है। मेरी बात सुने, एक मिनट, आप प्लीज, अपनी बात आप बताएं आज ना। यहाँ बैठे हुए एक ना, छोटी सी बात। आप आज यहाँ बैठे हुए ना, जी, जी। आपके खिलाफ एक डिसीजन सेट असाइड हो गया ना, ठीक है। इसका मतलब है अब आपके ऊपर लेकिन जो चीज है कानून- वो अब आप कोई सजा नहीं भुगतेंगे, आप उससे पहले वाले अच्छा, पे चले गए। इसी बात समझ पे आ आते हैं। गई? अच्छा, मैं समझाता हूँ। वैसे कितने दिनों में सियासी जमात जो आजाद बंदा इलेक्शन लड़ता है, वो सियासी किसी ना किसी जमात में उसमें जाने सर जी, वो इलेक्शन के बाद की बात है, इलेक्शन से पहले की बात है। नहीं, मैं अब आप मुझे बताएं, आजाद बंदा जब इलेक्शन लड़ता है, चले छोड़े, कितने दिनों में उसको कानून सर जी, वो बाद की बात है, ये उससे डॉक्टर साहब पहले हम की वापस बात चले है। गए, बहुत पीछे चले गए। इसलिए प्रॉब्लम कि आज सुप्रीम हमारे सामने कोर्ट जो है के ना, जजेस का ये कोई राइट नहीं है कि वो एक कानून अपना आप कह सकते हैं आप सेनेट में हैं, मैं सेनेट में नहीं, मुझे मैं तो नहीं बताएं कह ना, सकता, मैं तो ये नहीं आप तो कह इस सकता। चीज से डरते हैं कि भाई कोई बंदा आजाद जब इलेक्शन लड़ लेता है तो उसको 3 दिन में किसी सियासी जमात में जाना आप है। बिल्कुल सही कहते हैं, ठीक है ना। आप बिल्कुल अब सही कहते आके हैं। 6 महीने बाद सुप्रीम कोर्ट एक नहीं, फैसला सर- करे सर जी, कि यार आप 15 बंदे जो बंदे हो ना, 41 लोग। हम आपको 41 बंदों को 15 दिन दे रहे हैं, इस जमात को छोड़ो। अब मैं क्या कहूं, फिर यही है ना इनकी बात मैं वहीं आऊंगा, इसको छोड़ो और पीटीआई में चले जाओ। मुझे इलेक्शन कब अभी हुआ था सर? इलेक्शन कब हुआ? 8 फरवरी को। 8 फरवरी को। 24 जो डिसीजन सेट असाइड हुआ है वो 13 जनवरी का है।
जनवरी पहले आता है या फरवरी पहले आता है? मुझे बताइए, जनवरी set पहले aside आता है हो या गया फरवरी? है, मुझे बताइए, बात खत्म। क्या कानून ही खत्म हो गया? सर जी, नासिर साहब, मुझे छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस देखिए ना, आज मैं आप समझ आ रही आपको नहीं है, आएगी। अगर आपको गलत फैसला नहीं होगा, आएगी अच्छा आपको। मुझे बात नहीं बताएं, आएगी। मेरे खिलाफ एक फैसला होता नहीं है, मैं आएगी ऊपर सर। चला जाता वो छोड़ हूँ, दे। लेकिन जो कानून चल रहा है उसको तो आप नहीं चेंज कर छोड़ दे। सकते। मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। नाज़रीन, दो के इशू जो आज का है वो फ्लोर क्रॉसिंग है, क्योंकि बार बार यहाँ पे ख्वाजा आसिफ साहब जो कह रहे हैं कि हमारे पास नंबर पूरा है, उस नंबर को पूरा करने का मैं समझना चाह रहा हूं सबसे कि नंबर कैसे पूरा है भाई। हमारी जो कैलकुलेशन, किसी की भी, आप भी वेबसाइट पे चले जाए, नेशनल असेंबली की, सेनेट की वेबसाइट पे चले जाएं, आईनी तरमीम के लिए तो नंबर बजाय पूरा नहीं है, और अगर पूरा है तो फिर फर्दर क्या होगा उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, अभी जो करंट सिचुएशन है समझने के लिए सिर्फ चंद सतूर हैं वो मैं आपके सामने पढ़ना चाहूंगा आईनी तरमीम को लेकर। नंबर्स पूरे हैं, कल आ जाएगा जनाब कहानी, नेशनल असेंबली तक पहुंच जाएगी। ख्वाजा आसिफ साहब, आजम नदीर ताड़ साहब कहते हैं कि नंबर पूरे नहीं हैं, और रिपोर्टर्स को कहते हैं कि आप मेरे से बेहतर जानते हैं। उसके आगे चलें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब फरमाते हैं कि हमारी हिमायत इस्लाहात के लिए है, तरमीम ये वाली के लिए नहीं है। आगे चलिए तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की कुछ देर पहले की स्टेटमेंट है कि जजेस तकरीर का तरीकाकार तब्दील करेंगे, मतलब वही फिर आप बात वहां पर चली जाती है। आगे चलिए तो बैरिस्टर गौर साहब ने आज फरमाया कि जी हमारे 5 MNAs गायब हैं, और सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि काजी साहब की मुखालफत करेंगे। सिचुएशन ये है अभी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की। डॉक्टर साहब, मैं कैटेगोरिकली, सिंस यू रिप्रेजेंट योर पार्टी, 5 MNAs, एक तो सादुल्लाह बलोच साहब हैं, वो भी गायब हैं, नहीं है, वो आपकी पार्टी के साथ है, आप बेहतर बता सकते हैं। बाकी 4 MNAs कौन से? मैं एक बात बता देता हूँ, सिंपल, लोगों के लिए आसानी कर देता हूँ। जी, 4 छोड़े, 5 छोड़े, 41 उनके साथ चले जाएं। ओके। मैं देता हूँ, नेशनल असेंबली से अगर पास करा लेते हैं, मसला फंसेगा सेनेट में। ओके, सेनेट में अगर JUI उनके साथ नहीं जाती, ओके, अगर JUI इनके साथ नहीं जाती, ये पुट्ठे लटक जाए, एक दूसरे को नचोड़ के भी कर लेना, तो ये नंबर्स पूरे नहीं करते। मैं उसका जवाब छोटा सा बिल्कुल नहीं करता। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, जब नंबर पूरे होंगे तो फिर ठीक है, जब होंगे तो देखेंगे। चलिए, नहीं, आप कह रहे हैं ये कि ठीक है। तरमीम आज लिख अगर लीजिए। देखिए, अगर देखिए, नंबर तरमीम पूरे हो गए में तो हम क्या गैर कर कानूनी सकते? कुछ भी नहीं होगा। अगर हम- आपकी तरह जो देखिए, हुआ था आप कि लोग- चेयरमैन सेनेट के नहीं, हाथ नहीं, में आए थे, नहीं, नहीं, बंदे ज्यादा नहीं, थे, नहीं, अंदर नहीं, जाके नहीं, कम हो गए थे, नहीं, ऐसा देखिए, नहीं होगा। देखिए, आप लोग गैर कानूनी इतना नहीं करते होते, आप लोग बड़े तेज लोग हैं, आप लोग आपको गैर- याद है जो आप मैंने नहीं, कहा एक मिनट देना, चेयरमैन सेनेट के लिए? बट साहब एक मिनट, देखिए, आप लोग बेसिकली गैर कानूनी काम नहीं करते होते हैं, आप लोग सारा काम कानून के इधर उधर से घुमा फिरा के लाते हैं, वो तो smart लोग होते हैं, डॉक्टर। बेसिकली वो गैर इखलाकी बात होती है। अच्छा, शुक्र यहाँ पे है, जरा गैर पॉइंट ब्लैंक इखलाकी पे, बातें- एक मिनट बट जी, पॉइंट ब्लैंक पे, अगर ये 41 लोग वोट कर देते हैं, 41 में से कुछ भी जो आपके लोग हैं, वो ठीक आपको कह कोई रहे फर्क हैं। नहीं पड़ेगा। देखिए, फर्क पड़ेगा, हमें सुप्रीम फर्क कोर्ट नहीं जा रहे पड़ेगा। आप लोग इनको नहीं नहीं, हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हम उस डिसीजन अपनी जगह पे जाएंगे, वो कहेंगे, लेकिन मैं फॉर द सेक ऑफ कन्वर्सेशन कह रहा हूं कि फर्ज करें अगर उनको सुप्रीम कोर्ट, देखिए, ये जब तक सुप्रीम कोर्ट में केस जाएगा जो होगा, Detailed मैं judgment वैसे जब तक नहीं कर लेता आती, ना, मखसूस नशिस्त वो वाली उसमें अभी तक होगा क्यों ना। नहीं आई? तो अगर वो आ जाती है और ये लोग 63A के लिहाज से खत्म हो जाते हैं तो बात ही खत्म हो गई, तो फिर उधर स्क्वॉश हो जाएगा। लेकिन अगर किसी वजह से वो हम समझ लेते कि चलो इनके मान लेते हैं वोट, या इन लोगों ने दे दिया और ये नहीं होता और वो हो जाता आजाद है, थे। सेनेट में ये नहीं कर सकते। JUI इज द की। अगर JUI अपना मौकफ बदल ले, अगर मौलाना साहब अपना मौकफ बदल ले, वो और बात है, लेकिन मौलाना ने आज उन्होंने मिडल में निकाल दिया, उन्होंने कहा जी इस्लाहात जो हैं, उन्होंने जो साफ कहा, suggestion- उन्होंने कहा इस्लाहात करेंगे, लेकिन एक्सटेंशन ना जज की ठीक है, ना आर्मी सभी की चीफ उम्र की बढ़ा ठीक दी है। जाए तो देखिए, देखिए, फिर तो हो नहीं, गया। गलत है, ये भी गलत है। अच्छा भाई साहब, ये आपने भी बात गलत की, है। अब मैं एक बात बता जी। दूं, ठीक है, आपने कितनी अच्छी बात की है। अगर नंबर पूरे हो जाते हैं, आपको कोई इतराज नहीं होना, भी ये कानून है ना। मौलाना साहब ने कहा था कि एक्सटेंशन नहीं देनी किसी को, हाँ, वो सिविल ब्यूरोक्रेसी ठीक है हो, ना? वो कोई भी हो। अगर 3 साल बढ़ा दिए जाते हैं, वो एक जज नहीं है, सबके हैं। हाँ, देखे ना आप, प्लीज तो इसलिए हाथ में चला नहीं, जाएगा। नहीं, मुझे एक बात बताएं, इन सब जज आप क्यों बढ़ाना चाह रहे हैं, वजह क्या, उससे क्या इस्लाहत आएगी? नहीं, अब मुझे बता मैं देना बताता इस्लाहत हूं। क्या है। देखिए, एक्सपीरियंस जो अच्छा, होता इस है ना, honestly, मैं logic बताता क्या है हूं। इसके पीछे? आप मुझे ये तो फिर एक बात, काम आपने करें जजों ना, की तादाद भी एक काम बढ़ाई ना। करें, पार्लियामान की भी जो- वही जो- मौलाना जो- वाली करें बात ना, पार्लियामान अगर की। आपको एक्सपीरियंस चाहिए, जो पिछले 20 जज जो रिटायर हुए हैं, वो इन सबसे एक्सपीरियंस देखिए, एक और बात है ना, कई दफा दो आ जज गए ना, साहब- एडवांस जजेस दो नहीं आ नहीं, गए। सब आप जजेस आ गए, उसमें भी नहीं मानते थे। दोबारा ले आए, उन सबको कहे आप लोग दोबारा, उनमें से अच्छा, कुछ थोड़ा सा justice टेक्निकल, बना लें। थोड़ा सा आवाम को समझाते भी है ना। अगर उसके 3 साल की एक्सटेंशन है, एक बात बता मैं दें, extension उससे नहीं क्या है, थोड़ा सा आवाम को इस्लाह होगा? समझाते भी हैं। उससे क्या डॉक्टर इस्लाह साहब, होगी? क्या थोड़ा इस्लाह थोड़ा होगी? सा समझाते भी हैं लोगों को। लेट्स से कि वोट हो गया,
ٹھیک ہے. لیٹ سے کہ جن 41 میں سے ہی کچھ لوگوں نے آپ کو آزاد لوگ ہیں وہ جدھر چلے مرضی ٹھیک ہے جائیں. ہم مان لیتے ہیں جس طرح آزاد تو ڈاکٹر نہیں ہے، لیکن صاحب نے کہا جس طرح ہائپوتھیسس ہے وہ اس طریقے آزاد ہیں جیسے پی ٹی آئی سوچ کے لحاظ سے آزاد ہے، وہ لوگ واقعی آزاد ہیں. چلے سپوزڈلی لیٹس سے یہ سپریم کورٹ کا آپ نے سب نے ایک سیکنڈ سپوزڈلی ان 41 میں سے کسی نے اس امینڈمنٹ کے لیے ووٹ کر دیا، ٹھیک ہے. امینڈمنٹ ہو جاتی ہے، پھر سینٹ میں جاتی ہے، وہ تو کہانی الگ سے ٹھیک ہے. کل کو یہ لوگ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. سپریم کورٹ میں جاتے ہیں، یہ لوگ چیلنج کرتے ہیں ان کے وہ لوگ جنہوں نے ووٹ کیا، ایک سیکنڈ وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں، اس ترمیم کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ اچھا پھر مجھے بتائیں سپریم کورٹ کے اس فیصلے کا کیا ہوگا کہ انہوں نے کہا آپ کو ہم 15 دن دے رہے ہیں، آپ یہ جماعت چھوڑیں، 62 63 کو ایک طرف چھوڑیں، آپ چلے جائیں دوسری جماعت میں، پھر اس کا کیا ہوگا؟ دوسری جماعت میں دیکھیں نا، انہوں نے ایک جماعت کا کہا تھا، کسی ایک جماعت کا کہا تھا میں ریزن، لیکن وہ تو کیونکہ چلے گئے تھے نا الیکشن سنی تعداد میں، وہ شامل ضم ہو گیا. آپ کو جنوری والے فیصلے پہ واپس جانا پڑے گا جہاں پہ بار بار یہ تو بات سپریم کورٹ کا پھر فیصلہ آئے گا نا، سپریم کورٹ اپنے اس فیصلے پہ بھی نظر ثانی پھر کرے گی. یہ سپریم کورٹ نے ان کو آزاد کیا ہے، عدالت نے آزاد کیا ہے، کہ ابھی تک ان کا فیصلہ نہیں آیا. ناصر بھٹ صاحب دو چیزوں کو الگ الگ رکھتے ہیں، سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، ایک سچویشن ایسی آئی کہ جہاں پر ایک سیاسی جماعت کے پاس انتخابی نشان نہیں تھا، اس کے اوپر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس خود کہہ چکے ہیں کہ ہمارے فیصلے کی الیکشن کمیشن نے غلط انٹرپریٹیشن کی. ایک سچویشن ہے 3 دن جس کی آپ بات کرتے ہیں، نارمل روٹین میں الیکشن ہوتا ہے، آزاد کو جیت گیا اس کو 3 دن کے اندر اندر جوائن کرنا ہے. یہ دو سچویشنز تھی، دونوں سچویشن میں فل بینچ بنتا ہے. سپریم کورٹ میں کیس آتا ہے، 8 ججز یہ کہتے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. اب 8 ججز کو آپ تو چیلنج کر سکتے ہیں، میں چیلنج نہیں کر سکتا، میں ان کی رائے کو یا میں ان کے فیصلے کو چیلنج یہاں بیٹھا ہوا نہیں کر سکتا. کوئی بھی چیلنج نہیں کر رہا ہوں، سنیں میں نہیں کر رہا ہوں کہ چیلنج کر، سپریم میں صرف یہ کہہ رہا ہوں دیکھیں بھٹو کا جو کیس تھا اس میں کیا تھا 3-2 تھا. اچھا مجھے اور وہ جو 3 ہوا تھا 3rd ہوا تھا وہ ایڈ ہاک جج تھا، میں ایک بات جسٹس نصیر کو ڈالا تھا ایڈ ہاک، اس نے وہ کیا تھا. اس کے بعد آج سپریم کورٹ نے 40 سال بعد کیا کہا. میں ایک بات بتاتا ہوں، اچھا میں ان کی بات کا جواب دیتا ہوں پلیز. بولنا پڑے گا. مجھے بتائیں ذوالفقار بھٹو کو پھانسی لگ گئی، 40 سال بعد ججوں نے کہا ہمارا فیصلہ غلط تھا، کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے آپ بتائیں نا، سپریم کورٹ نے یہ کیا نا. اب اگر ایک فیصلہ ہے کہ آپ 3 دن تک جس جماعت میں ضم ہو جاتے ہیں آزاد بندہ، وہ پھر چھوڑ نہیں سکتا جماعت، پھر وہ ڈسکوالیفائی ہوگا. سپریم کورٹ کے میں آپ کو 15 دن دیتا ہوں، جاؤ اس جماعت سے نکلو. کبھی یہ ہو سکتا ہے، کبھی یہ ہو سکتا ہے آپ نے ذہن میں سوچ لیا کہ سپریم کورٹ کبھی ان 10 20 30 ایئرز کہہ دے کہ مخصوص نشستوں والا فیصلہ فلاں غلط تھا، کبھی کبھی ہو سکتا ہے، تو آپ اس کے اوپر آج عمل نہیں. جب نہیں آپ اس کے اوپر آج عمل نہیں کریں. آپ اس کے خلاف میں اگر ہمارے جو MNA جو مخصوص نشستوں والے وہ بھی کورٹ میں انہوں نے ریٹ کر دی نا کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، پہلے ہمیں بنایا اب ہمیں نکال دیا ہے، تو یہ جب فیصلہ ہوگا دیکھا جائے گا. ایٹ سم پوائنٹ پاسبلٹیز میں سے ہے کہ یہ بھی آج سے 30 سال بعد ہو سکتا ہے، لہٰذا یہ اب بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ خود ہی فیصلہ کرتا ہے کہ یہ بندے آزاد ہیں. اب سپریم کورٹ اس فیصلے پہ اپنے اچھا اندر کی بات تو بتا دیں، خبر تو دے دیں، یہ کون سے 5 MNA جو آپ سے رابطے میں جو کہہ رہے ہیں کوئی نہ پھر تنوں نہ پتا. دیکھیں ایک بات، فلور کراسنگ ہوگی جب PTI کے 38 سے کتنے 39 اور 41 39 نوٹیفائیڈ اگر وہ جائیں گے تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے، کیونکہ وہ PTI میں انہوں نے لکھ کے دیا تھا کہ ہم PTI ناصر بٹ صاحب میں 41 میں سے کوئی نہیں جائے گا. تو پھر کون کوئی نہیں جائے گا. تو ٹھیک ہو گیا، ان کو کوئی نہیں جائے گا. آپ کو پتا ہے جو ایکس ڈپٹی اسپیکر پنجاب تھے، انہوں نے اپنا بیان دیا ہے کہ مجھ سے 164 کا بیان جبری لیا گیا ہے، کہا ہوا ہے نا انہوں نے. یہ لوگ یہ کام کریں. دیکھیں اب بات سنیں، پھر وہ بھی بات سامنے آ گئی. جب آپ لوگوں کی بیویوں اور بیٹیوں کو غائب کرو گے تو وہ کیا کریں گے؟ آپ مجھے بات بتاؤ، یہ وہ لوگ کام. اچھا مجھے بتائیں یہ آپ لوگوں نے کیا کیا؟ اغوا برائے تاوان والے لوگ ہیں. یہ زبان یہ لوگ آپ مجھے ایک بات بتائیں، اس وقت حکومت جج ارشد ملک برائے تاوان عورتوں کو اغوا کر رہے، بیٹیوں کو اغوا کر رہے. یہ لوگ پتہ کیا کریں گے؟ یہ حکومت جج ارشد ملک رو رو کے کہہ رہا تھا وہ دنیا سے چلا گیا، اپنی ترمیم کے لیے، اپنے جج لانے کے لیے. یہ وہ لوگ ہیں جو فیصلے میں جج خریدتے ہیں. اچھا ایک اگر اس کے اوپر کیا کیس تھا؟ مجھے بتائیں جج ارشد ملک کیا کہتا تھا؟ ڈزنٹ میٹر. جسٹس منیر بھی چلے گئے تھے نا. مجھے ایک بات بتائیں، ان کے اوپر بریف کیس کا کیس ہے نا، بریف کیس کا کیس ہے نا. بریف کیس کا کیا تھا؟ بریف کیس کا یہ تھا کہ اور ججوں کو، اور اگر میں بھی بولنا شروع کروں گا، بریف کیس کا کیس تھا کہ وہ اور ججوں کو خریدتے. یہ جج خریدنے والے لوگ ہیں. مجھے بتائیں جج ارشد ملک دنیا سے چلا گیا، اس سے کیا کہا تھا
کہ مجھے ثاقب نثار جیسے آپ لوگ ہیں جو گندی ویڈیو بناتے ہیں لوگوں کی, آپ لوگوں کا کاروبار یہی ہے. آپ کا یہ کاروبار ہوگا. عمران کی باتیں آپ سنتے ہیں آڈیو پہ کہ وہ ڈان اخبار میں لکھا تھا عمران خان کو وہ کہتا ہے جس کے چست کپڑے ہو نا عورت کے اس کے ساتھ ریپ ہو جاتا ہے. نہیں وہ بڑی باتیں کرتے ہیں. وہ بڑی بات ہے. اگر آپ اپنا گھر اپنے آپ کی گاڑی کھلی ہوئی ہو اور ادھر یہ گھڑی پڑی ہو, آپ کی گھڑی چوری ہو جائے گی. واہ واہ, یہ کیا بحث ہوئی تھی. اب یہ کہ لیڈر کو یہ باتیں دوسری بات. اچھا ایک بات بتائیں, جج ایکشن نے بولا کہ موبائل فون ان سے ثاقب نثار نے فیصلہ کرایا. موبائل فون میں میاں نواز شریف صاحب نے کس کو پریزنٹ کیا تھا, کیوں کیا تھا؟ دیکھیں اچھا ایک سعودیہ سے گھڑی پریزنٹ ہوئی تھی عمران خان کو بازار سے اور اٹھا کے بھیج دی. اور بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, اور بات کر رہے ہیں. مجھے اینڈ میں جاتے جاتے صرف 2-3 چیزیں. اب سے کچھ دیر پہلے ہم نے سنا کہ جناب آج جو عمران خان صاحب نے بانی پی ٹی آئی نے ٹویٹ کیا ہے اس کے اوپر تحقیقات ہو رہی ہے اور آپ لوگ ایف آئی آر دینے جا رہے ہیں. لوگوں کو احتجاج کا کہنا کسی بھی چیز کے لیے کسی سیاسی جماعت میں احتجاج کام کریں گے, قانون اپنا راستہ لیتا ہے, اگر اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی بنتی ہے تو ضرور ہوگی. ناصر بٹ صاحب اللہ آپ کو بھی زندگی دے, مجھے بھی دے, ڈاکٹر صاحب کو بھی زندگی دے. ہم سب نے رہنا ہے یہاں پہ, حالات و واقعات جانے ہیں بدل. ٹھیک ہے, آپ نے ڈاکٹر صاحب کی جگہ پہ ہونا ہے, ڈاکٹر صاحب نے آپ کی جگہ پہ ہونا ہے. یہ پہلے آ چکے ہیں ادھر, نہیں انہوں نے یہ ایک دفعہ ہوا, لیکن یہ اس کی سراغ آ رہے ہیں, ایسے کا ایسے چلتے رہنا ہے. دیکھیں اور پھر آپ کی ایک ٹویٹ کے اوپر پھر ایف آئی آر تو نہیں کرنی ہے. ہم نے آپ کا ساتھ دینے کی زیادتی ہو رہی ہے. ہم نے تو قانون کو فالو کرنا ہے, ہم نے قانون کو فالو کرنا ہے. ان کو کہتے تھے قانون کو فالو کرو, اتنا کرو جو برداشت کر لو. مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, میرے ساتھ رہیے گا, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے پچھلے سیگمنٹ میں کمٹ کیا ہوا تھا, انہوں نے ہماری کوارڈینیشن ٹیم سے انہوں نے کمٹ کیا ہوا تھا کہ وہ شو کا حصہ بنیں گے, بٹ لاسٹ مومنٹ پہ آئی تھنک وہ کہیں پر بزی ہو گئے, تو دیٹ از دا ریزن کامران صاحب ہمیں جوائن نہیں کر سکے. اس سیگمنٹ میں جوڈیشل پیکیج, جوڈیشل کمیشن, آج جوڈیشل کمیشن کا اجلاس, اور اجلاس میں کافی کچھ ایسا ہوا جو رپورٹ ہوتا رہا ٹائم ٹو ٹائم. جسٹس منیب اینڈ آل وہ سارا آج ٹائم ٹو ٹائم رپورٹ ہوتا رہا. ہمارے دوست, ہمارے بھائی وسیم ملک صاحب سینئر رپورٹر ہیں کورٹ کے, بہت اچھا رپورٹ کرتے ہیں. آپ اکثر اسکرین پر بھی ان کو دیکھتے رہتے ہیں اور ٹیلی ویژن اسکرینس پر بھی دیکھتے رہتے ہیں. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے. ملک صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام, شکریہ. آج کیا کیا ہوتا رہا جوڈیشل کمیشن؟ ہوتا تو بہت کچھ رہا, لیکن انٹرسٹنگلی جو کچھ ہوتا رہا وہ ابھی اب سے کچھ دیر قبل ایک اعلامیہ کی صورت میں نہیں بتایا گیا. نہیں بتایا گیا. اوکے. یعنی آج کا اجلاس اور اس میں جو بنیادی مدعا تھا, چلیں وہ تو جو سب کمیٹی کی جانب سے 2010 کے رولز میں ترامیم کی گئی تھی, رولز 2024 کا نام دیا گیا تھا, انہیں منظور کرنا تھا. مگر اسے ہائپ اس وقت ملی کہ جب جیسے ہی اس کا آغاز ہوا تو جسٹس منیب اختر وہ جس مرکزی نقطے پر اس اجلاس سے انہوں نے واک آؤٹ کیا اس پر تو ہم آتے ہیں. مگر اب جب اس کا اب سے کچھ دیر قبل یہ اعلامیہ جاری ہوا ہے رجسٹرار سپریم کورٹ جو کہ سیکرٹری جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے ان کی جانب سے, تو اس میں کہیں ایسا ذکر نہیں کیا گیا کہ جسٹس منیب اختر جو ہے وہ واک آؤٹ کیا. ہوا کچھ اس طرح سے کہ یہ کہانی ہے غالباً دسمبر 2023 کی. اوکے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے جو رولز ہیں ان میں شفافیت نہیں ہے, اور اس بات پر جسٹس عمر عطا بندیال سے ان کا کافی معاملہ خراب رہتا تھا. ہاں جی, اور اس حد تک کہ ہم نے پھر دیکھا کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی آڈیو تک جسٹس بندیال کو ویب سائٹ پر جاری کرنا پڑی تھی. اور تب سے لے کر آج تک پھر جیسے ہی انہوں نے چیف جسٹس بنے, انہوں نے دسمبر میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس ریٹائرڈ منظور ملک جو کہ جوڈیشل کمیشن کے ممبر ہیں, ان دونوں کی برابری کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی. اس کمیٹی نے طے یہ کرنا تھا کہ شفافیت لانی چاہیے جوڈیشل کمیشن کے رولز میں. اس کمیٹی نے 15 جنوری تک جو رولز ہیں وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ چیئرمین جوڈیشل کمیشن ہے ان کی ٹیبل پر رکھ دیے, اور اس میں ہمارے ملک کے تمام ہائی کورٹ کے ججز, سینئر پیونی جج صاحبان, بار کونسلز, وکلا, لا ایکسپرٹ, ایون کہ ایک لمحے پہ یہ جب کمیٹی نے محسوس کیا کہ خواتین کی نمائندگی نہیں ہے تو جسٹس عائشہ ملک اور مزید ہماری جو لوور جوڈیشری میں جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ, جسٹس مسرت علی, ہاں ان سب کو انہوں نے اس سب میں شامل کیا. وہ تجاویز آ گئی, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے غالباً وہ تجاویز سائڈ پہ رکھ دی. ان تجاویز کے آنے کے بعد انہوں نے جسٹس نعیم اختر اغوان کی بھی تعیناتی کر دی, اور پرانے طریقہ کار کے مطابق جس پر انہیں اختلاف رہتا تھا. اوکے. اس کے بعد مئی میں یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلایا جاتا ہے. آئینی ترمیم والی جب کہانی آتی ہے, اجلاس بلایا جاتا ہے. اجلاس اس لیے بلایا جاتا ہے کہ انہیں پاس کرنا ہے, انہیں منظور کرنا ہے. وزیر قانون آ کر کہتے ہیں کہ ہم نے, کیونکہ آپ یہ جو پورا طریقہ کار ہے
یہ جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے یہ ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے جو آئین کے آرٹیکل 175 میں درج ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم آئین کے آرٹیکل 175 میں ترامیم کرنا چاہتے ہیں, لہٰذا اجلاس کو مؤخر کریں. اگر مؤخر کر دیں, کیونکہ اگر ہم اب یہاں پر بیٹھ کر پاس کریں گے, کل کو آئینی ترمیم آ جاتی ہے تو ساخت ہی تبدیل ہو جائے گی جوڈیشل کمیشن کی. بالکل ٹھیک. تو خیر وہاں سے ایک توسیع والا ایکسٹینشن والا معاملہ بھی نکلا, وہاں سے انڈیا سٹارٹ ہوا. پھر ابھی غالباً یہ اگست کا آخری ہفتہ تھا کہ چیف جسٹس جو کہ چیئرمین جوڈیشل کمیشن ہے انہوں نے یہ اجلاس طلب کیا آج کی تاریخ میں, اور آج کی تاریخ میں اس میں باقاعدہ اس کے اوپر بحث ہونا تھی. اجلاس کا آغاز ہوا تو جسٹس منیب اختر کا وہی نقطہ تھا کہ اس سے قبل آپ نے اس اجلاس کو مؤخر کیا تھا آئینی ترمیم کے لیے جو کہ ممکنہ طور پر ہے. تو اب وفاقی حکومت کو بتانا چاہیے کہ آئینی ترمیم کے اوپر ان کی سٹینڈنگ کیا ہے, کیا لا رہے ہو نہیں لا رہے اس کی کوئی. اور پھر مزے کی بات, آج اعظم نذیر تارڑ اس اجلاس میں شریک نہیں ہوئے. اوکے, لا منسٹر. اسے کیا وجہ ہے کہ وہ کیوں نہیں آئے؟ اگر یا تو ایک تو ممکنہ طور پر کل اب خبریں چل رہی ہیں کل کوئی آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے تو یا تو وہ جلد بازی میں لائی جا رہی ہے, اس کی ڈرافٹنگ میں وہ مصروف ہے, میرے پاس خبر نہیں ہے, مگر انہیں آج آنا چاہیے تھا کیونکہ انہی کی اس سارے معاملے پر یہ مؤخر کیا گیا تھا. تو بڑا یہ اہمیت کا حامل. میں آپ کو یہاں پر یہ بتاؤں کہ اس وقت صرف اگر ہم ہائی کورٹس کے ہمارے ججز کی بات کریں تو جب سے آصف علی زرداری جو صدر پاکستان ہے ان کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ کے 10 ججز بڑھائے گئے ہیں, تو اس وقت صرف 57 ایسی صرف ہائی کورٹس کی نشستیں ہیں جو خالی ہے, ویکنٹ. 57 ہم ڈیلی بات کرتے ہیں پینڈنسی کی. 24 لاکھ سے زائد مقدمات ہمارے اس وقت اوورال عدالتوں میں پینڈنسی ہے, اور اس میں غالباً کوئی 12 سے 13% جو ہے وہ ہائی کورٹس میں ہے, 83% جو ہے وہ اس وقت ہماری لوور جوڈیشری میں, اور کوئی 2-2.5% ہے جس پہ ہم نے بڑا شور ڈالا ہوتا ہے. ہاں جی, آلدو کہ وہ سپریم کورٹ میں بہت بڑی تعداد ہے, 60,000, لیکن تو خیر آج جسٹس منیب اختر نے کہا کہ آپ انہیں ڈیفر کریں جب تک وفاقی حکومت نہیں بناتی. تو ابھی وہ بات کر رہے تھے, ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس منصور علی شاہ کو کہا کہ آپ مسودہ پڑھیں کیونکہ انہوں نے ان کی سربراہی میں بنایا ہوا تھا. تو جب جسٹس منیب اختر نے دیکھا کہ ان کی بات نہیں مانی جا رہی تو انہوں نے احتجاجاً واک آؤٹ کیا. جب وہ واک آؤٹ کر کے چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جسٹس یحییٰ افریدی نے دوبارہ اس بات پر اٹارنی جنرل آف پاکستان کو زور دیا کہ آپ کو بتانا چاہیے, اور ہی سیڈ کہ جی ہم not bound to take. انہوں نے وہاں پر 2 باتیں کی اٹارنی جنرل نے ہمارے ذرائع کے مطابق. اٹارنی جنرل نے پہلی بات یہ کی کہ ہمارے پاس نمبر پورے نہیں ہیں, اوکے, تو یہ آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی. وہاں پر انہوں نے ایک واضح پیغام دیا. اوکے, ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ترمیم آ بھی رہی ہے تو اس سے اس ادارے کا کوئی تعلق نہیں ہے, وہ پارلیمان کا اپنا معاملہ ہے. تو بہرحال اب اطلاعات یہ ہے کہ یہ جو جتنی بھی اس میں امینڈمنٹس تھیں وہ کمیشن نے منظور کر لی ہیں, اور مزید ایک اجلاس 28 ستمبر کو طلب کیا گیا ہے, اور اس میں اگر اس نے کمیشن یہ سمجھے گا کہ مزید اس میں کچھ ایڈ کرنا ہے, مزید اس میں سے کچھ نکالنا ہے. اور کوئکلی میں بتاتا چلوں, سپریم کورٹ کے ججز کی تعیناتی, ہائی کورٹ کے ججز کی طریقہ کار تعیناتی کا طریقہ کار, ہائی کورٹس کے ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار, ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان کی تعیناتی کا طریقہ کار, شریعت ایپلیٹ بینچ, شریعت کورٹ, ان کی ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار, ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے معاملات ہیں, اور اس کے بعد کچھ ایسے معاملات ہیں جو شفافیت کے ہیں, جیسے کہ ججز کی جو تعیناتی ہے وہ اس میں کوشش کی جائے گی کہ تمام جینڈرز کو اکاموڈیٹ کیا جا سکے. اور پھر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی جو پروسیڈنگز ہیں ان کو ویب سائٹ پر ہر صورت پبلش کرنا ہوگا, اس سے قبل نہیں ہوتا تھا. اور اگر پارلیمان اس حوالے سے کوئی بھی قانون سازی کرتی ہے تو وہ پہلے پابند ہوگی, پابند تو نہیں, خیر پارلیمان کے اوپر لاگو تو نہیں ہوتا, لیکن یہ لکھا گیا کہ پارلیمان بتائے گی, آن بورڈ لے گی. اور پھر یہ کہا گیا کہ 2010 کے جو رولز تھے اسے ریپیل کر دیا جائے گا 2024 کے رولز کے ساتھ. تو بہرحال یہ سارا معاملہ ہوا ہے, اور اب اجلاس 28 ستمبر کو دوبارہ طلب کیا گیا ہے. سارا دن اس کے اوپر بحث ہوتی رہی ہے. اٹارنی جنرل آف پاکستان تقریباً 2-2:15 بجے کے درمیان اٹھ کر اجلاس سے باہر آ گئے تھے, اور جو انہوں نے کہنا تھا یا جو فیڈ بیک دینا تھا وہ دے کے آگے تھے, جو انسٹرکشن دینی تھی. اچھا, یہ تھوڑا سا آڈ نہیں تھا جسٹس منیب کا واک آؤٹ اور پھر بھی پروسیڈنگز کو کنٹینیو کرنا ہے نال؟ کمیشن جو ہے وہ اکثریتی بنیادوں پر چلتا ہے. تو جسٹس منیب اختر نے جب دیکھا, اچھا اس میں نا ایک اور بات بھی ہے, بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ ٹھیک ہے ان کا ایک منصوبہ تھا, انہوں نے اس کو انیشیٹ بھی کیا, لیکن اسے جس طرح پھر بالائے طاق رکھتے ہوئے تقرریاں کی تو ایک تاثر یہ بھی ملتا ہے لیگل فرٹرنٹی میں. وہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جا رہے ہیں تو جاتے جاتے وہ یہ کریڈٹ لینا چاہتے ہیں, اور جب وہ کریڈٹ لینا چاہتے ہیں تو جب یہ رولز امینڈ ہو کے پاس ہو جائیں گے تو اس کے بعد یہ جو 57 ججز کی کہانی ہے وہ بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہاں پر چاہتے ہیں, کوشش ہے ان کی کہ وہ لگا کر ہی ریٹائر ہوں. ہاں, اور اس کے بعد لگانا تو جوڈیشل کمیشن ہے, لیکن اس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی میجورٹی تو ہے اس وقت, نو ڈاؤٹ. تو پھر اس میں یہ ہے کہ جو
जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, रिफ्ट तो है, शदीद है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जजेस में 12 जुलाई के बाद आईनी तरमीम के मामले पर, तो शायद जस्टिस मुनीब अख्तर ये ना चाहते हों, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह चूंकि वो कमेटी की सरबराही कर चुके थे, उन्होंने ये सारी डेलिब्रेशन से एक रूल्स बनाए थे, रिफ्ट को भी लेके नहीं चलते आगे वो। लेकिन अगर इस सारे मामले में अब कल के रोज कोई तरमीम हो जाती है तो वो अभी उस हवाले से भी डिस्कस कर लेते हैं कि पहले था तोसी का मामला सिर्फ चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा की, फिर ये हुआ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने गुज़श्ता रोज तकरीर में कहा कि आज भी उन्होंने कहीं गालबन कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की या मीडिया से कहीं सवाल जवाब हुए उनके, तो उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत इस्लाहात चाहती है इदारों में तो उसके लिए कोई आईनी तरमीम है तो फिर हम तैयार हैं, हम गौर करेंगे, हम सोचेंगे। अब मौलाना के इस बयान को लेकर और कल की तरमीम एवेन्यू खोल दिया जो तो वो एक डिस्कस हो रहा है कि वो जो 5 जजेस के पैनल वाली कहानी है कि अगर तोसी नहीं भी दी जाती, चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा नहीं भी रहते, तो आजकल तो मैंने सुप्रीम कोर्ट में कुछ सहाफियों के मुंह से, कुछ वकला के मुंह से ये भी सुना कि अगर काजी नहीं तो फिर मंसूर अली शाह साहब भी नहीं, वफाकी हुकूमत ये चाह रही है। हाँ, अच्छा, अब वहां पर मौलाना साथ भी दे सकते, मौलाना साथ भी दे सकते, लेकिन यहां पर मैं एक नुक्ता आपके सामने रखूंगा। तोसी वाला जब मामला था तो मेरा ये मेरी जाती राय है, मैं ये समझता था कि तोसी जो है वो भी अदलिया की आजादी के खिलाफ आती है, और अदलिया की आजादी एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल है, और इसी के तहत ही ये आईनी तरमीम स्ट्राइक डाउन हो सकती है। लेकिन अब आप अगर 5 जजेस का या 3 जजेस का पैनल बना रहे हैं और उस पैनल में से किसी को, वजीर आजम को या सदर मुमलिकत को अख्तियार देते हैं, मुमकिन आईनी तरमीम की हम बात कर रहे हैं कि आप उन 5 में से कोई एक भी चीफ जस्टिस बना देंगे, तो अगर लेट्स सपोज 5वें नंबर वाले को चीफ जस्टिस बनाया जाता है, जो पहले 4 आप सुपर सीड करके गए, रिटायरमेंट ये और क्या, और वो रिटायरमेंट, और दूसरा फिर ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 जजेस, वो तो फिर हुकूमत वक्त के साथ बड़े खुशगवार ताल्लुकात रखेंगे कि आप भी जज है, मैं भी जज हूं, मेरा नाम भी चीफ जस्टिस के लिए आ सकता है, आपका नाम भी, तो ये तो उससे भी खतरनाक है। ये तो अदलिया की आजादी पर बड़ा रास्ता हमला है। तो अगर इस मामले में भी ये कोई आईनी तरमीम करने की कोशिश की गई, मौलाना साथ देते हैं नहीं देते, नंबर पूरे या नहीं, सेनेट में जाके फटा पड़ेगा। लेकिन जब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज होना है, और जब ये चैलेंज होगा, तो अभी हम सिर्फ एक बात कर रहे हैं, बदकिस्मती है, हमें ये बात ऐसी होनी नहीं चाहिए थी, या कि मुहज़्ज़ब मुल्कों में नहीं होती। जजेस जो हैं वो सिर्फ इस मुल्क में फैसले देने के लिए बैठे होते हैं, या जजेस का काम इंसाफ देना होता है, लेकिन जिस तरह से हमारी नेशनल पॉलिटिक्स शेप होती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, वेरी अनफॉर्चुनेट। तो अभी तक हमने सिर्फ बात की है वफाकी हुकूमत के पत्तों की, कार्ड्स की, तो दूसरी जानिब जिन्हें सुपर सीड करने का ख्वाब देखा जा रहा है। अच्छा, जाते जाते मुझे ये बताइए कि मखसूस नशिस्तों वाला फैसला, डिटेल जजमेंट कब तक एक्सपेक्टेड है? सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रिपोर्टर्स और आपके वहां पे, अच्छा देखिए, अब टेक्निकली उस जजमेंट को आ जाना चाहिए, मैं ये समझता हूँ, और इतलात भी थी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब गुज़श्ता रोज ही वतन वापस पहुंचे, हाँ, अमेरिका से वापस, अमेरिका से, और आज उन्होंने पहले दिन ये इजलास जो है उसमें उन्होंने शिरकत की है, और अब देखना ये है, इतलात थी कि उनकी वापसी के बाद जो आने वाला हफ्ता है, यानी अगला जो अदालती हफ्ता है, उसमें ये जजमेंट जारी हो सकता है, क्योंकि अगर ये जजमेंट जारी होगा तो उसके ऊपर फिर वो जो रिव्यू और आगे फर्दर चीजें दरखास्त फिर आगे बढ़ेगी। वसीम मलिक साहब, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, आज का शो आपने देखा, एंड में वही हमेशा की तरह, मेरा मुद्दा मेरा मुल्क, मेरी कौम, ये वतन है, और हमेशा अल्लाह करे कि वही चीज़ें हों जो इस मुल्क के लिए, आपके लिए, मेरे लिए, आम पाकिस्तानियों के लिए बेहतर है। वरना इक़्तिदार तो है, वो सियासतदान, वो यहाँ से भी खींचते हैं, यहाँ से भी खींचते हैं, और आज मामलात फिर वहीं पर खड़े हुए हैं कि आईनी तरमीम भी आएगी तो अपने आप को स्ट्रेंथन करने के लिए, वरना अदलिया के स्ट्रेंथन करने के लिए हो, तो किसी भी बंदे को शायद इस पर एतराज़ नहीं होना चाहिए और तमाम लोगों को सपोर्ट करना चाहिए। बट अगर पर्सनल मोटिव्स होंगे हुकूमतों के या सियासी जमातों के अपने, तो फिर वहाँ पर तनकीद भी होगी, वहाँ पर रेजिस्टेंस भी आएगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।